बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मून इल्म सर्फ विश्तम नंबर दर्स से नन नब इंशाअल्लाह हम तमरीन शुरू करो। अवल नंबर मश्क के मुंग सर सवालों ने दी दोनों ने सवालों न राखली वजदी फेलुनो सदोर वाना गर्दानुना सरद मानो देते रशवी नक्शे पशान पूरी कई इन्हें दिन नमक की चिकम मुंगा का दयों या विसगी सदोर गर्दानुना तैयार कर अवल हम जोड़ को बास इस बात फेली माजी मारूफ या बास नफी फेली माजी मारूफ ब्या पसिन जोड़ को बास इस बात फेली माजी मजहूल और ब्या पसिन जोड़ को बास नफी फेली माजी मजहूल तो आप पशान दयों या सिगे मुंगा राखले दा कतबा सिगे राखले मनाआ इज्तनाबा आलिमा और तरका दा पिंज सिगे मुंगा राखले वो दा हर ये दा कतबा सलोर वाला गर्दानु ने का बास इस बात फेली माजी मारूफ बास नफी फेली माजी मारूफ बास इस बात फेली माजी मजहूल बास नफी फेली माजी मजहूल नो अवल दा कतबा दा सलोर वाला गर्दानु के यानी मनाआ सलोर वाला गर्दानु ना इज्तनाबा सलोर वाला गर्दानु ना आलिमा सलोर वाला गर्दानु ना और दा तरका सलोर वाला गर्दानु ना ता पदे तरतीब बांधे हुए तासु को कहीं तो इंशाअल्लाह मुंगनन सिर्फ दो कताबा सलोर वाना गर्दानु न लिखू आसान सर पर कापाई के मिल गए और तवज्जो सर इकट्ठे याद हुए कोशिश पकाओ मुंगा द यवे सिगे बम गर्दान लिखू और सरबा द यवे सिगे माना लिखू द माजी मारूफ की बार सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब माना बहु लिखू द तस्निया और जमा बता सु बखपला लिखई ब्याद सिगा वाहिद मुअन्नस गायब माना मुंगा जरी कमा तासु ब्याद आगेना द तस्निया और द जमा सिगे तासु माना कोई ब्याद सिगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर माना बजरी कम और तासु ब्याद दे दोनों रोली कई सिगा वाहिद मुअन्नस हाजिर बजरी कम गबनोला लो मुतकल्लिम बा इंशाअल्लाह दुआ मुस्लिम कम खाली उसमें का अवल लिखो बास इस बात बहस इस बात बास इस बात फेल माजी मारूफ अवल मुंगा मारूफ गर्दान की कुजी अवल गलत है कि सिगा वादा मुज़क्कर और देखो मुअन्नस अवल को मुंसरा वाहिद नंबर सिगा वाहिद कतबा ला मुंसरा कतबा सिगा ला सरा कतबा कतबा माना ला हागा यो मुज़क्कर गायब लिकल उकड़ा पति रशद ज़माना की दरी तस्निया कतबा हागा वाव मुज़क्कर गायब निकल उकड़ा पति रशद ज़माना की ब्या जमा कतबू हागा तोलो मुज़क्कर गायब निकल उकड़ा दामुक सरा द वाहिद मुज़क्कर दरी से गेशु उस बुंगा दामुक सरा द मुज़क्कर गायब उदरी से गेशु वाहिद मुज़क्कर गायब तस्निया मुज़क्कर गायब जमा मुज़क्कर गायब उस बुंगा वाहिद मुअन्नस गायब नो कतबत आगा यो मुअन्नस गायब लिकल उकड़ा ब्या तस्निया मुअन्नस गायब कतब ता हालत व मुअन्नस गायब लिकल उकड़ा ब्या जमा कतबना हालत मुअन्नस गायब लिकल उकड़ा दा मुसरा दा गायब शु उस दा हाजिर और पसीली को अवल मुज़क्कर गायब या मुअन्नस गायब उस मुज़क्कर हाजिर सिगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर नो वाहिद बते उस वाखु नो कतबता
كتبت معنا تا یو مذکر غائب لیکل وکړه په تېره شوې زمانه کې. بیا تسنیه كتبتما تاسو دواړو مذکر او حاضر لیکل وکړه. بیا جمع كتبتم تاسو ټول مذکر حاضر لیکل وکړه. اوس دا کوم سره مؤنث حاضر شروع کیږي. واحد مؤنث حاضر كتبتي تا یو مؤنث حاضر لیکل وکړه. دلته ما مذکر کې غائب لیکل، دلته حاضر پکار دی. تا یو مؤنث حاضر لیکل وکړه. تسنیه مؤنث حاضر كتبتما تاسو دواړو مؤنث حاضر لیکل وکړه. بیا جمع كتبتن تاسو ټول مؤنث حاضر لیکل وکړه. دا موږ سره د مذکر حاضر او د مؤنث حاضر سره تیار شو. اوس په متکلم واحد متکلم كتبتو ما لیکل وکړه. یو مذکر یا یو مؤنث. كتب او تسنیه و جمع. تسنیه و جمع متکلم. كتبنا مونږ دوو یا ټولو مذکر یا مؤنث لیکل وکړه. نو دا موږ سره د ماضی معروف گردان برابر شو. باس اثبات فعل ماضی معروف. اوس د خوالی کو باس نفی فعل ماضی معروف. باس نفی فعل ماضی معروف. باس نفی فعل ماضی معروف. هم دقه شان تدام لیکو دي. اول دا مذکر دي او بیا پسې د مؤنث دي. واحد مذکر غائب. نو الته كتبه او هغه لیکل وکړه. دلته به ولیکو ما كتبه. هغه یو مذکر غائب لیکل اونکړه. اوس د ما د وجې لیکل اونکړه. اوس تسنیه مذکر غائب. ما كتبا هغه دو مذکر غائب لیکل اونکړه. جمع ما كتبو هغه ټول مذکر غائب لیکل اونکړه. واحد مؤنث غائب شو. ګورئ دي ما كتبت هغه یو مؤنث غائب یو مؤنث غائب لیکل اونکړه. تسنیه
ما كتبتا هغه دوه مؤنث صاحب لیکل اونکړه جمع ما كتبنا هغه ټول مؤنث صاحب لیکل اونکړه بیا ورپسې واحد مذکر حاضر كتبتا تا یو مذکر ما كتبتا تا یو مذکر غائب حاضر لیکل اونکړه په تیر شوی زمانه کې تسنیه ما كتبتما تاسو دوه مذکر حاضر لیکل اونکړه جمع ما كتبتم تاسو ټول مذکر حاضر لیکل اونکړه اوس واحد مؤنث حاضر ما كتبتي تا یو مؤنث حاضر لیکل اونکړه تسنیه ما كتبتما تاسو دوه مؤنث حاضر لیکل اونکړه جمع ما كتبتمنا تاسو ټول مؤنث حاضر لیکل اونکړه متکلم واحد متکلم ما كتبت ما یو مذکر حاضر لیکل اونکړه یا یو مؤنث ما تسنیه و جمع تسنیه و جمع متکلم ما كتبنا موږ دوه مذکر یا دوه مؤنث یا ټول مذکر یا ټول مؤنث لیکل اونکړه نو ما به مخکې ولګي باس نفي فعل ماضي معروف بشي چې کله باس اثبات فعل ماضي معروف نو هغه کې به ته ما به ورسره نه لګي او چې کله باس نفي فعل ماضي معروف بس صرف مخکې به ما ولګي دې سره به دا کم د ماضي معروف ګردان او ماضي مجهول ګردان شي نو دا زمونږ د نن ورځې درس او راتلونکي درس پر اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم.